बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल उम्मिय्यिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपसे ये मनक़ूल है कि आप ये फ़रमाते हैं कि अल्लाह के ख़ास बंदों में से एक ख़ास बंदा स्याह फ़ाम एक जंगल में अपनी ज़िंदगी के शब व रोज़ गुजार रहा था। फरमाते हैं कि मैं अक्सर उसके पास जाया करता। एक दिन आपके दिल में ख़्याल आया और आपने कुछ खाने पीने का सामान, कुछ तवाज़ो का सामान ख़रीदा और अपने साथ लेकर अल्लाह के उस नेक बंदे की खिदमत में उस जंगल में हाज़िर हुए। जब आपने वो सामान पेश किया तो उन बुज़ुर्गों ने पूछा कि ये क्या है। तो हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि हुज़ूर, ये कुछ खाने पीने का सामान है जो मैं आपके लिए लाया हूँ, शायद कि आपको इसकी ज़रूरत हो या आपके कुछ काम आ जाए। जब हज़रत ख्वाजा हसन बसरी का ये जवाब उन बुज़ुर्गों ने सुना तो आप फरमाते हैं कि उन्होंने तबस्सुम फरमाया, मुस्कुराए, मेरी तरफ अजब निगाहों से देखा और देखने के बाद मुझे इशारा किया कि ज़रा इधर देखो। हज़रत ख्वाजा हसन बसरी फरमाते हैं कि जब मैंने उनके इशारा करने के बाद जंगल की तरफ नज़र दौड़ाई तो जंगल में मौजूद तमाम रोड़े पत्थर सोने के बन चुके थे। फरमाते हैं कि मैं शर्मिंदा भी हुआ और वहाँ से इजाज़त लेकर फ़ौरन आ गया, जो ये बताता है कि ये जो ख़ास लोग हैं, अल्लाह के मकबूल बंदे हैं, ये दुनिया का साजो सामान ये ख़ुद अपने इरादे से उनसे किनारा कशी करते हैं, इसलिए कि ये दीदार इलाही और इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नशे में मामूर होते हैं। ऐसे ही पाक लोगों के ज़िक्र और उनकी सीरत पर मुश्तमिल हुज़ूर सैयदी फ़ैज़ आलम दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह की तालीमात, आपके इरशादात का वक़ी मजमुआ प्रोग्राम कश्फ़ुल माजूब लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर है आपका मेज़बान मोहम्मद रमज़ान सियालवी। मेरे साथ आज कश्फ़ुल माजूब शरीफ के मौज़ूआत पर ख़ूबसूरत अल्फाज में, ख़ूबसूरत पैराए में गुफ्तगू करने के लिए हस्ब मामूल तशरीफ़ फ़रमा हैं हमारे प्यारे वतन की और QTV के एक जानी पहचानी मारूफ़ इल्मी शख्सियत मोहतरमुल मक़ाम जनाब अल्लामा मोहम्मद शहज़ाद मुजद्दिदी साहिब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जनाब मिजाज गिराम खैरियत से हैं जनाब। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कश्फ़ुल माजूब शरीफ का 11वां बाब है और ज़िक्र चल रहा है हज़रात अइम्माए तबा ताबईन रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन का। और आज हम जिस मुबारक हस्ती का ज़िक्र हुज़ूर सैयदी फ़ैज़ आलम दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के अल्फाज, आपके इल्मी रूहानी उसलूब और आपके उस इल्मी और मारिफत के अंदाज़ में लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं, वो हस्ती इल्म हदीस में, खिदमत हदीस में, फ़क़ाहत में उम्मत मुस्लिमा के माथे का एक चमकता हुआ तारा और झूमर है हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। और जैसा कि आपको मालूम है कि हुज़ूर सैयदी फ़ैज़ आलम दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह का उसलूब मुबारक ये है कि इन मशाहिर और इन मारूफ़ हस्तियों की ज़िंदगी के जो रूहानी पहलू हैं, जो तसव्वुफ़ के पहलू हैं, हुज़ूर सैयदी फ़ैज़ आलम दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह ख़ास तौर पर उनको बयान फरमाते हैं और उनको आने वाली नस्लों के सामने बतौर सबक और बतौर अमली तरबियत के पेश फरमाते हैं। हज़ूर सैयदी दाता गंज बख्श अली हुजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़िक्र करते हुए 2 लफ्ज़ इरशाद फरमाए जो आपके खूबसूरत अलक़ाब भी हैं। आपने फरमाया कि आप सैयद ज़ुहाद हैं और क़ाइद औताद हैं। हुज़ूर क्या फरमाएंगे सैयद ज़ुहाद और क़ाइद औताद के बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर के ख़ाहत हम नशीनी बा खुदा ओ नशीनत दर हुजूर औलिया। ये उस दर्जे की हस्तियाँ हैं मुफ्ती साहब कि इनकी ज़ात, इनका वजूद मसूद अपनी जगह बरकत रखता है। फिर जब इनका ज़िक्र खैर होता है, सुभान अल्लाह, इनका कहीं तज़किरा छिड़ता है, इनकी गुफ्तगू होती है तो भी अल्लाह की रहमत का नुज़ूल हो रहा होता है। तो ये भी एक ज़रिया है, मैं समझता हूँ, ये ज़िक्र, ये मजलिस, ये महफ़िल
کشف المحجوب شریف کی وساطت سے کہ ہم ان بزرگان دین کی بارگاہوں میں ایک طرح معنوی حاضری پیش کر رہے ہوتے ہیں اور ان سے فیض سمیٹ رہے ہوتے ہیں۔ یہ دونوں جو القاب حضور داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ لائے ہیں، اس سے پتہ چل رہا ہے کہ حضرت سیدنا عبداللہ بن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظیم الشان ہستی اور عظیم شخصیت، ان کا مرتبہ روحانیت کے اندر کیا ہے۔ جی سید زہاد، زاہدوں کے سردار، جی زہد والوں کے سردار۔ اب زہد کیا ہے؟ زہد فی الدنیا، دیکھیے ہماری حدیث کی کتابوں میں بھی کتاب الزہد آتا، جی اور ائمہ نے کتابیں لکھی باقاعدہ۔ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ کی کتاب کا نام ہے کتاب الزہد، سبحان اللہ، اور پہلی کتاب الزہد آپ ہی نے تالیف فرمائی۔ سبحان پھر امام احمد بن حنبل نے کتاب الزہد لکھی، جی اور بڑے ائمہ ہیں جنہوں نے کتاب الزہد کے نام سے۔ اب زہد ہمیں سمجھنا ہے، یہ شرعی اصطلاح ہے، محدثین کی اصطلاح ہے، اور صوفیاء کی اصطلاح ہے، تینوں جگہ کامن استعمال ہر جگہ استعمال ہوتی ہے۔ استعمال ہوتی ہے۔ تو گویا ہمیں متوجہ کیا جا رہا ہے کہ آپ کی اصل یہ ہے۔ بخاری شریف میں سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور فرمایا کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر السبیل۔ سبحان اللہ، یہ عبداللہ بن عمر، دنیا میں ایسے رہو جیسے ایک اجنبی ہوتا ہے، ایک مسافر ہوتا ہے، یا راہگیر ہوتا ہے، گزرنے والا ہوتا ہے۔ تو زہد جو ہے اس کی اصل حب دنیا کو اپنے دل سے نکال دینا، دنیا کی کشش کا اس شخص کے لیے ختم ہو جانا ہے، زہد ہے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ کا آغاز جیسا کہ آگے ذکر آئے گا، تھوڑا سا اس کی وضاحت معزز ناظرین کے لیے زیادہ بہتری کا سبب ہوگی۔ ایک ہے دنیا کو چھوڑ دینا، جی ترک دنیا نہیں، ترک دنیا نہیں، زہد نہیں ہے۔ زہد نہیں ہے۔ ترک دنیا یعنی یہ ہے کہ آپ دنیا میں رہیں، دنیا آپ میں نہ رہے۔ سبحان اللہ، بہت خوب، جی جی، آپ در کشتی ہلاکے کشتی است، اور زیر کشتی باہر کشتی کشتی است۔ مولانا رومی رحمۃ اللہ فرمایا نا کہ پانی جب تک کشتی کے نیچے رہے تو اس کی بقا کا سبب ہے، اور پانی اگر کشتی کے اندر آ جائے تو پھر اس کی ہلاکت کا سبب ہے۔ تو ایسے ہی ہے کہ اگر آپ دنیا میں رہیں گے تو پھر کیا ہوگا کہ ویسے ہی ہے کشتی پانی پہ جا رہی ہے، جی، اور اگر دنیا آپ میں آ گئی تو ایسے ہی ہے جیسے پانی کشتی میں آ گیا، سبحان اللہ، وہ ہلاکت کا زہد۔ اور پھر سید زہاد، اللہ، اور یہ زمانہ کون سا ہے؟ اتباع تابعین کا تو خیر القرون، جی، وہاں سید زہاد ہونا کچھ اور بات، سبحان اللہ، ان زہاد سے منوانا۔ تو مفتی صاحب میں اگر خلاصہ کروں، سارے ہی جو آپ کا عہد کے جتنے مقابر تھے وہ سب اس بات پہ متفق ہو گئے تھے۔ اسی لیے حضور داتا صاحب رحمۃ اللہ پہلی لائن میں والہانہ انداز چھلک رہا ہے ان کے تذکرے اور القاب کے حوالے سے کہ عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس امت میں وہ ہستی ہیں جن کے بارے میں ان کے معاصر اکابرین نے کہا کہ سوائے صحابیت کے ان میں ہر وصف موجود ہے۔ سبحان اللہ، اب آگے کیا کہیں گے؟ سبحان اللہ، صرف صحابی نہیں ہیں، باقی ہر خوبی ہے، ہر کمال ہے، جس کا آپ نام لے لیں، جس فیلڈ میں چلے جائیں، سبحان اللہ، سبحان اتنی بڑی ہستی۔ اب سید زہاد بھی ہیں اور قائد اوتاد بھی ہیں۔ اوتاد جو ہیں یہ خالص تصوف کی اصطلاح ہے، جی جی، وطد سے ہے کہ 4 اوتاد ہوتے ہیں، صوفیہ کہتے ہیں 4 پلرز جی روئے زمین پر، اور زمین کے چاروں کونوں میں ہوتے ہیں، جی، مشرق مغرب شمال جنوب کے اندر۔ یہ وہ لوگ ہیں جو تکوینی امور کے اندر اس دنیا میں دنیا کی بقا کا سبب اور ذریعہ ہوتے ہیں، یہ ابدالوں سے اوپر ہوتے ہیں 40 ابدال، ابدال تو زیادہ ہوتے ہیں، جی جی، 100 بھی ہو سکتے ہیں، 150 بھی ہو سکتے ہیں، 40 تو صرف شام میں جی، بتایا حضور گیا علیہ کہ السلام ایک جگہ پہ ہیں۔ یہ ان سے ابدالوں کی اوپر ہے۔ تعداد تو سینکڑوں میں ہے، جی، اوتاد 4 ہیں، سبحان اللہ، اوتاد 4 ہیں، اور یہ میخ جو گڑی ہوئی ہے، یہ سبحان پلرز ہیں، یہ ستون ہیں۔ جس طرح پہاڑوں کو فرمایا کہ ظاہری طور پر اور مادی طور پر یہ اوتاد ہیں زمین کے، پہاڑ میخیں گاڑی ہوئی ہیں زمین کو قائم اور برقرار رکھنے کے لیے، اسی طرح تکوینی اور روحانی معاملات کے اندر یہ اوتاد ہیں جو اللہ رب العالمین کی صفت قیومیت کا مظہر ہوتے ہیں سبحان اللہ، دنیا کے اندر، جی، یعنی دنیا کی مادی جو چیزوں کی بقا اور ان کا دوام اور ان کا قیام ہے وہ ان کی روحانیت سے وابستہ ہوتا ہے۔ جیسے حدیث پاک میں اشارہ ہے وَبِهِمْ يُمْتَرُونَ
वबिहिम युरज़क़ून वबिहिम युनसरून। ये वो हस्तियाँ हैं जिनके साथ रिज़्क़ वाबस्ता है, बारिश का बरसना वाबस्ता है, फसलों का उगना वाबस्ता है, जंगों की फतूहात वाबस्ता। ये वो शख्सियात हैं औताद। और इनके लिए जो कायद का लफ्ज़ आना है, ज़ाहिर है लीडर, पेशवा, उनके भी लीडर, उनके भी इमाम, कायदीन, ये असल में तयन हो रहा है उनके मर्तबे का जी। और ये ज़ाहिर है उनका जो स्टेटस है वो बयान किया जा रहा है। हुजूर दाता साहब रहमतुल्लाह जैसी हस्ती कर रही हैं, कोई मुरीद अकीदतमंद नहीं कर रहा जैसे कि फैशन बन जाता है कि हर कोई किसी को जो मर्जी कहना शुरू कर देता है, ऐसी कैफियत नहीं है। हक़ाइक़ की बुनियाद पर और दलाइल की बुनियाद पर और शवाहिद की बुनियाद पर तयन हो रहा है मकामात विलायत औलिया। यानी रूहानी दुनिया में जो जिस मर्तबे पर फ़ाइज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अमर से और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैज़ान से है, तो उसमें उस आलम रूहानियत में हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनका सबसे मरकज़ी हस्ती वो हैं, सबसे बड़ी अथॉरिटी औताद में। और फिर इसमें यह भी होता है कि मदारिज बढ़ते भी रहते हैं। किसी ज़माने में हम सुनते हैं कि फ़लाँ औताद थे, लेकिन उसके बाद वो तरक्की करके किसी मरतबा सिद्दीक़ पे पहुँच गए, वो मरतबा क़य्यूमियत पे पहुँच गए, मरतबा गौसियत पे पहुँच गए, मरतबा कुतुबुल अक़ताब, कुतुबुल इरशाद या कुतुबुल मदार पे फ़ाइज़ हो गए। तो ये भी मुमकिन है। ये नहीं होता कि एक बुज़ुर्ग का एक मकाम कहीं हमने सुन लिया या पढ़ लिया तो फिर वो उस पर ठहरे रहे, ऐसा नहीं है। मदारे जो मरातिब जो है इर्तिकाब पजीर रहते हैं, उसके बाद मुमकिन है वो उससे आगे भी गए हों। जैसा कि मैंने इशारा किया कि एक वक्त आ गया था अपने जो मकाम इंतहा पे जब गए हैं तो सब ने कहा कि सिवाय सहाबियत के हर कमाल इनमें मौजूद है। तो ये भी अब जैसे हमने गुफ्तगू की है तो बहुत सारे हमारे मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन इस सोच में यकीनन होंगे कि ये एक इतना बड़ा रूहानी मर्तबा और आला दर्जा है, इसको पाने का, इसके हुसूल ज़ाहिर है सिलेबस, कोई तरीक़ाकार, कोई स्टेप बाय स्टेप उससे प्रोसीजर एक होगा सारा सिस्टम कि जिसके तहत उसको आगे जाना पड़ेगा। क्या फरमाएंगे? अब ये जो हैं दो रास्ते हैं मुफ्ती साहब, एक इरशाद का है, एक मदार का है। कुतुब दो हैं, कुतुबुल इरशाद और कुतुबुल मदार। कुतुबुल इरशाद का जो डिपार्टमेंट है वो दावत का है, वो इस्लाह का है, रुश्द का है, ज़िक्र व फ़िक्र का है। आप देखते हैं बाज़ सूफिया की खानकाहें बस इस तक महदूद रहती हैं। लेकिन जो कुतुब मदार है ये तकवीनी उमूर हैं, ये खफ़ी उमूर हैं, ये हिया व इमातत है, ये ख़र्क व ग़र्क है, ये तरज़ीक़ का मामला है, रिस्क के मामलात हैं और लोगों के जो मादी उमूर हैं उसमें तसर्रुफ़, जिनको कहते हैं मुतसर्रिफ़ीन। मुतसर्रिफ़ीन औलिया जो हैं ये अक्सर खुफिया होते हैं। इस पर बात करेंगे, ये मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन के लिए बहुत इस्तिफ़ादा की बात है ताकि वो जहाँ एक तरफ हम सब इन मरातिब व मकामात से कुछ रोशनास हो जाएँ, उसके साथ साथ थोड़ा तबीयत और रूहानियत को इस तरफ माइल करने की कोशिश और उस दर्जे में अपने आप को लाने की भी सही करें। बात जारी रखेंगे एक मुख्तसर से वक्फ़े के बाद। वेलकम बैक मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, प्रोग्राम कश्फुल माजूब और ज़िक्र है हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। और आपके ज़िक्र में हम बात कर रहे थे आपके एक रूहानी मर्तबा जिसमें हुज़ूर सैयदी दातागंज बख्श अली हुजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने आपको सैयद ज़ुहाद और क़ाइद औताद फरमाया है। और ये मर्तबा औताद क्या है और आगे इनकी हैसियत क्या है, और हम बात कर रहे थे कि इसकी तरफ कुछ रहनुमाई हो जाए कि कैसे हम पहुंच सकते हैं या कैसे उस तक रसाई हासिल। अच्छा, अजीब तरीन बात यह है मुफ्ती साहब, हदीस पाक में भी इशारा मौजूद है, नवादिरुल उसूल में हकीम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह इस रवायत को लाए हैं, इमाम जलालुद्दीन सयूती लाए हैं कि ये जो औताद अब्दाल ज़ुहाद हैं ये कसरत नवाफिल से इस मर्तबे पे नहीं पहुँचते। अल्लाह अकबर, अजीब तरीन बात ये। जी। हाँ, आवाम के ज़हन में ये होता है ज़्यादा तस्बीहां पढ़ ले, बहुत वजीफ़े पढ़ते होंगे, दिन रात बस कायमुल लैल और साइमुन नहार ही रहते होंगे। नहीं, ये किस चीज़ से पहुँचते हैं? कहा कि ये लोग वफ़ाए अहद से, ये सलामतुस सुदूर से, ये इखलास कल्बी से, लिल्लाहियत और खिदमत खल्क के जज्बे से सरशार होते हैं। ये दूसरों को अपने ऊपर हर हाल में तरजीह देने वाले होते हैं। इस रास्ते से ये कुर्ब इलाही को पाते हैं और फिर अल्लाह की बारगाह से इनका इंतिखाब होता है। ये वो कसब नहीं है कि जिसके बारे में कहा गया है ना कि इन सादत बज़ोर बाजू ने ता न बख्शत खुदाए बख्शिंदा। ये वो मकामात हैं कि इनका ताल्लुक़ इस चीज़ से नहीं है
کہ آپ نے وظیفہ کتنا کیا، نفل کتنے پڑھے اور آپ نے روزے کتنے نفلی رکھے، نہیں، اس کا تعلق سلامت صدر سے ہے، آپ کا سینہ پاک کتنا ہے، سوچ کتنی پاک ہے، سوچ کتنی پاک ہے، پاکیزہ رویہ اور کتنی عمل کتنا پاک ہے، اور للہیت کتنی ہے، تعلق باللہ کتنا ہے. جیسا کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے بارے میں بھی کہا گیا ہے کہ انہیں یہ مقام صحابہ کرام کے بارے میں یہ جو قرب ملا، یہ جو کمال ملا، یہ جو انفرادیت و خاصیت ملی ہے، سلامت قلب کی وہ وجہ سلامتی قلب کی وجہ سے ملی ہے، اور اس خاص چیز کی وجہ سے ملی ہے جو سینہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے سینہ صدیق اکبر میں آئی. سبحان یہ ہمیں دیکھنا ہے اصل میں، اور آگے آپ جب پڑھیں گے تفصیل میں جائیں گے تو اس کے آپ کے خود بخود آپ کو شہادتیں مل جائیں گی، شواہد ملیں گے کہ عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور جتنے بزرگ اولیاء حضور داتا صاحب سمیت گھروں میں نہیں بیٹھے رہے، حجروں میں بیٹھ کے نہیں بس تسمیاں پھیری، ڈھونڈا اللہ والوں کو، کی بارگاہوں میں گئے، ان کی خدمت میں گئے، ان کی خدمت کی، بالکل اسی کی طرف کیا راضی کیا، پھر جا کے سبحان اللہ، یہ سید اوتاد اور قائد زہاد بنتے. سبحان اللہ، اسی طرف آگے اشارہ ہے. لیکن درمیان میں ایک چھوٹی سی بات، ایک لقب آپ کا اور حضور داتا گنج بخش علی ادویری رحمۃ اللہ علیہ نے محتشمان قوم، بڑا ایک خاص لفظ ہے، بڑا خاص لفظ، یعنی محتشمان قوم. محتشمان قوم جو ہے یہ لقب نہیں ہے، جی جی، یہ حضور داتا صاحب کی طرف سے خراج عقیدت سبحان ہے اللہ، سیدنا عبداللہ بن مبارک کی بارگاہ، اس لقب کی صورت جی میں بالکل، کیونکہ فارسی ٹرینڈ ہے نا، فارسی بیک گراؤنڈ ہے، جی جی، تو لگتا ہے کہ لکھتے لکھتے وہاں لہانہ سرشاری اور محبت میں جب مؤلف نے خود اپنا ذاتی خراج عقیدت پیش کرنا چاہا تو جیسے آپ کا اسلوب پیچھے سے چلا آ رہا ہے، سب کے لیے آپ اوپر القاب لکھ دیتے ہیں. یہ جو اضافی جب کوئی چیز لاتے ہیں ایڈیشنل، تو اس کا مطلب ہوتا ہے اپنی کہ آپ اپنی محبت و عقیدت بھی پیش کر رہے ہیں ان کی بارگاہ میں. تو محتشمان قوم جو ہے اس کا احاطہ ہم اسی صورت کر سکتے ہیں کہ ہمیں یہ معلوم ہو جائے کہ عبداللہ بن مبارک وہ ہستی ہے جس نے اس امت میں پہلی کتاب الجہاد لکھی. سبحان، صوفی ہے، محدث ہے، فقیہ ہے، پہلی کتاب الجہاد لکھی خود، اور اونٹ کی پشت پہ بیٹھ کے لکھی اور میدان جہاد میں لکھی، اللہ، ڈرائنگ روم میں، لائبریری میں بیٹھ کے نہیں، واہ واہ، اونٹ کی پشت پر سواری میں عین جہاد کے اندر لکھی. سبحان، یہ آپ سے پہلی اربعین کی روایت آپ کو پتہ ہے کہ جس نے 40 حدیثیں جمع کی اور آگے پہنچائیں، تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کنت لہو شہیداً کل قیامت کے دن و شفیع یوم القیامہ، میں اس کے لیے قیامت کے دن اس کے ایمان کی گواہی دینے والا اور اس کی شفاعت کرنے والا. یہ شرف و اعزاز بھی آپ کے حصے میں ہے. اربعین جو 40 حدیثیں ہیں وہ بھی اولین جو مرتب کرنے والی شخصیات ہیں، آپ ان میں سے ہیں. کتاب الزہد سب سے پہلے آپ نے لکھی ہے. اولیات علمی، اولیات روحانی، عملی، میدان جہاد کے اندر بھی آپ موجود ہیں. تو گویا کوئی فیلڈ جب بچا ہی نہیں کہ اس میں سر فہرست عبداللہ بن مبارک کا نام نہ آ رہا ہو، تو محتشمان قوم میں سے ہو گئے نا. جس میدان میں بیٹھے، مفسرین میں بیٹھے تو انہوں نے بھی کہا ایسے رشک سے دیکھا، محدثین میں اترے تو امیر المومنین فی الحدیث ہو گئے، فقہاء کے اندر بیٹھے تو امام بن گئے اور مشارون علیہ ہو گئے، اور صوفیاء کے اندر گئے تو جناب سید زہاد اور ائمہ اوتاد میں سے ہو گئے. تو ظاہر ہے پھر آخر بات یہی بنتی ہے کہ اب محتشمان قوم کو جب بھی دیکھیں گے تو ان میں سر فہرست عبداللہ بن مبارک نظر آئیں گے. حضور سیدی داتا گنج بخش علی ادویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے حضرت عبداللہ بن مبارک کے مبارک تذکرے میں اگلی بات یہ ذکر فرمائی ہے کہ آپ نے بڑے بڑے صوفیاء اور مشائخ کی زیارت فرمائی ہے. جی، اور یہیں تک نہیں بلکہ اس کے لیے سفر بھی فرمائے. بے شک. کیا فرمائیں گے کہ اس جو تربیتی مرحلہ ہے، جو حصول کا مرحلہ ہے، اس میں سفر کرنا اور صوفیاء کی مجالس کو اختیار کرنا اور ان کی زیارت کے لیے وہاں جانا، اکتساب فیض، یعنی ان کی ظاہری زندگی میں ان کی زیارت سے اکتساب فیض، کیا فرمائیں گے کہ روحانیت میں اس کی کیا اہمیت ہے؟ مفتی صاحب بڑی بنیادی بات ہے، بڑی اہم بات ہے جسے آج ہم چھوڑ بیٹھے ہیں. جی، آپ کسی اللہ کے ولی، بزرگ، امام کے حالات اٹھا کے دیکھیں تو ان کی زندگی میں آپ کو سفر ملے گا. بلکہ تمام بزرگوں کا متفق علیہ عقیدہ ہے کہ علم ہے ہی سفر میں. سفر کے بغیر علم نصیب ہی نہیں ہوتا آپ کو. علم ظاہر ہو لیا، علم باطن. سفر کیے، مشقتیں اٹھائیں، بزرگوں کی خدمتوں میں رہے، ان کی خدمتیں کیں. ایسے ائمہ بھی تھے. امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ نے لکھا کہ میں جس استاد کی خدمت میں اور بزرگ کی خدمت میں گیا، جب تک وہ حیات رہے میں وہاں سے گیا ہی نہیں. جب تک ان کی وفات نہیں ہو گئی میں ان کے ساتھ ہی رہا.
अल्लाह। हुजूर दाता साहब रहमतुल्लाह को अपने देख शेख- लीजिए, जी, अपने शेख की वक्त जब विसाल, वक्त विसाल जो है, अलविदा हो रहे हैं, रूह परवास कर रही है, फिर वहाँ से निकले। शेख का सर अपनी गोद में रखे हुए। जी हाँ, ये रवायत है हमारी। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह भी उन हस्तियों में है। अब ये ज़माना बड़ा मुबारक है, खैरुल कुरून का ज़माना है, और आप अब्दुल्ला बिन मुबारक हैं। बरकतें घर से लेके निकले। वालिद साहब बड़े बाबरकत, बड़े आबिद-ओ-ज़ाहिद और बड़े अमीर ताजिर थे। इनका जो फैमिली बैकग्राउंड है मुतमव्वल ख़ानदान था, खुशहाल लोग थे। उसी खुशहाली ने ट्रैक भी किया जिसकी तरफ दाता साहब ने इशारा किया। तो अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह ताला अलैह की इसी सिफत की तरफ दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बार बार मुतवज्जे किया और इशारा दिया, जो हमारी इल्मी रिवायत है कि आप चल के जाएं और ज़िंदा औलिया से मिलें। जी। एक है मज़ारात पे जाना, एक वो रिवायत है, और एक रिवायत जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, जो ज़्यादा जिसकी अहमियत है, वो है कि आप जो मौजूद आपके ज़माने के अहले हाल और अहले कमाल हैं उनके पास जाइए। अब उस ज़माने में देखिए, जब इतने मालूमात के ज़राए भी आज की तरह मैसर नहीं थे, तो वो क्या तजस्सुस होगा, क्या जज्बा होगा तलाश का, जुस्तजू का, कोई जो इन बुज़ुर्गान दीन को एक शहर से, एक मुल्क से उठा के और एक बर्र आज़म से उठा के दूसरे बर्र आज़म तक ले जाता था। क्या सिद्क होगा। एक हदीस की तलाश है और महीने महीने का सफ़र हो रहा है। सुभान अल्लाह। सहाबाए किराम अलैहिम रिज़वान से ये रिवायत चली थी, और वजह क्या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बुनियाद रख दी थी इस तजस्सुस फिल इल्म की, कि इल्म की कदर पैदा हो। जब आपने किसी चीज़ को मुफ्ती साहब कोशिश से, मेहनत से और बहुत जद्दोजहद से हासिल किया तो उसकी कदर होती है। और अगर आपको बैठे बिठाए मिल जाए जी कि जी मेरे अब्बा जान बुज़ुर्ग थे, वली थे, लिहाजा मैं उनका बेटा हूँ तो इतना ही काफ़ी है, बेटा होना ही काफ़ी है, ऐसा तो नहीं, अल्लाह। ये तो नहीं होगा। इसमें ये नहीं चलता। जी। बंदा इश्क शुदी तरक नसब कुन जामी कंदरी राह फलां इब्ने फलां चीज़ें नेस्त। यहाँ फलां बिन फलां की कोई हैसियत नहीं है। इनके वालिदैन बड़े बड़े बुजुर्ग हस्तियाँ होते होंगे, लेकिन उन्होंने इस पर इक्तिफ़ा नहीं किया। नजीब उतरफ़ैन सादात ने भी इस पर इक्तिफ़ा नहीं किया। निकले हुजूर शहनशाह बगदाद गौस सकलैन रज़ी अल्लाह अन्हु को देख लें, हुजूर दाता गंज बख्श अली हुजवेरी रहमतुल्लाह को देख लें, ख्वाजा गरीब नवाज। ये क्या था, इन्हीं बुज़ुर्गों से ये लोग मुतासिर थे, या सरपजीरी थी, क्योंकि ये इनके बड़े हैं, इनके सीनियर्स हैं, इनके सब शजरे सिलसिले निस्बतें इन हस्तियों की तरफ जा रही हैं। तो ये आयमा है। कश्फुल महजूब में इस तरतीब की एक हिकमत ये भी है कि दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इस सफ़ के जो लीडिंग पॉइंट के लोग हैं उनको पॉइंट आउट कर दिया है, उनको बयान कर दिया है कि आप जिस मशरब, जिस मसलक और जिस ज़ौक़ के भी हैं, इन शख्सियात में से उसके मुताबिक किसी हस्ती का दामन थामें और अपने सफ़र सलूक को जारी करें। इस पर एक चीज़ और वजाहत भी फरमा दीजिए कि एक है इन अपने जो हम असर मुआसिरीन बुज़ुर्ग हैं, सूफिया हैं, उनकी बारगाह में हाज़िरी। जी। अच्छा, इससे मुराद सिर्फ उनकी बारगाह में जाना, उनसे मुलाकात करना, देखना कि जनाब क्या हुलिया है, क्या मजलिस है, क्या महफिल है, कोई लंगर वगैरह खाया, बैठे और जो भी हुआ करके फिर आगे चल दिए, या उसकी हाज़िरी का कोई ख़ास? जी हाँ, हाज़िरी का ख़ास मकसद है। अब वो ख़ास मकसद क्या है? कश्फुल महजूब में हुजूर दाता साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह ने ख़ुद ही इसको बयान किया। शायद आप उन चंद बुज़ुर्गों में से हैं जिन्होंने इसको पॉइंट आउट किया। जी। आप कहते हैं कि उस वक्त भी बुज़ुर्गान दीन का तखस्सुस होता था, वो स्पेशलाइज्ड होते थे। कोई तवक्कुल में, कोई रिज़ा में, कोई सिद्क में, कोई इस्तिकामत में, उनके किसी न किसी एक सिफत में। जी, किसी एक सिफत, रूहानी किसी न के दर्जे में। अल्लाह। उस तखस्सुस से फैज़याब होने के लिए उस बुज़ुर्ग के पास चल के हज़ारों मील का सफ़र करके जाया जाता था। जिन जाने वालों में से एक दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह, और फिर उनकी सोबत इख्तियार की जाती थी, खिदमत की जाती, और ता वक्ते के वो खुद ना कह दें कि बेटा अब तुम्हें ये कमाल, ये ज़ौक़, ये कैफियत, ये हाल जो तुम लेने आए थे हासिल हो चुका हमारी नज़र के मुताबिक, या जो हमारे पास था हमने तुम्हें दे दिया। तब तक वो वहाँ से जाने का नाम नहीं लेते थे, बल्कि बुज़ुर्ग कहते भी थे जाओ तो वो हल में मज़ीद का नारा अपने अपने ज़र्फ़ के मुताबिक लगा के कहते थे कि हुज़ूर अभी कुछ और फिर वो खुद कह देते कि बेटा अब वो कमाल तुम्हें बदरजा तमामो कमाल हासिल हो चुका, जो था वो दे दिया, अब जाना चाहो तो जाओ। फिर वो जाते थे। और दाता साहब उन हस्तियों में हैं जो वहाँ से घर नहीं जाते। इसमें किसी वक्त की
मुद्दत की जी, कैद नहीं, कुछ नहीं, आप एक दिन में हासिल कर लें। ऐसे या भी एक साल लग जाए। ऐसे भी थे ख्वाजा बहाउद्दीन ज़करिया 9 दिन में लेके आ गए जी शेख शुयूख की बारगाह से, जी जी। और ऐसे भी थे सालों लग गए। अपना अपना ज़र्फ है। कहा कि तुम गीली लकड़ियाँ हो, जी वो हिंदी जो था वो सूखी लकड़ियाँ लाया था, जी हाँ। हमने तो सिर्फ ज़रा शोला दिखाया है। तो ये भी होता है। इसका मतलब तफावत है मिजाजों में, मुनासिबत में। यहाँ हमें ये मसला भी हल हो गया हमारा कि एक ही बुज़ुर्ग की बारगाह, एक ही खानका, एक ही शेख, लेकिन एक शख्स जो है 9 दिन में, 11 दिन में, 40 दिन में फैज़ ले रहा है, कमाल को पहुँच रहा है, और एक शख्स 40 साल में पहुँच रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि वो उसका ज़र्फ़ जो है, उसका बातिनी जौहर और उसकी जो ज़मीन है वो उसकी क्वालिटी पे डिपेंड करता है। उसकी क्वालिटी पर इस पर थोड़ी बात मज़ीद करेंगे। और मौजूदा दौर में जो हालात हम देख रहे हैं रूहानी एतबार से, और उसमें हम जो कुछ बाहमी ऐसे मामलात को मुलाहज़ा करते हैं बाज़ दफ़ा कि जिसमें ये रूहानियत की रूह बिल्कुल मफ़कूद नज़र आती है। दूसरों की खिदमत में जाना, कसर नफसी, इज्ज़ो इनकिसारी, इक्तिसाब फ़ैज़, और जो अल्लाह ने उनको एक ख़ास वसफ़ अता फ़रमाया उसका हुसूल, इस पर थोड़ी बात करेंगे, लेकिन एक मुख्तसर से वक्फ़े के बाद। वेलकम बैक मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में हुज़ूर सैयदी दाता गंज बख्श अली हुजवेरी अलैहिर्रहमा ने ये फ़रमाया कि आपने बड़े बड़े सूफिया और मशाइख की ज़ियारत फरमाई है, यानी उनकी खिदमत में हाज़िर हुए। और हम ये बात डिस्कस कर रहे थे ब्रेक से पहले कि महज़ उनके चेहरे की ज़ियारत मकसूद न होती, बल्कि उनकी सोहबत व मजलिस इख्तियार की जाती, और जिस चीज़ में अल्लाह ने उनको सिद्क़ में, ज़ुहद में, वरा में, और जिस रूहानी मर्तबे पर वो फायज़ होते, वो उससे इक्तिसाब फ़ैज़ करके फिर वो इजाज़त देते चले जाते। हज़रत आज के दौर में जो एक रूहानी सिनेरियो मतलब बना हुआ है, मतलब रूहानी दुनिया में, ये तो बिल्कुल मफकूद हो गया है। बल्कि हमें तो यानी इसका उलट नज़र आता है कि वो यानी हम तो बाज़ जगह ऐसा भी देखने में आया है कि भाई वो एक ही जगह पर, भाई अगर आप किसी दूसरी जगह गए तो शायद वो उनकी बैत भी या इस किस्म के कुछ मामलात नज़र आते हैं। तो जबकि ये जो उसलूब हुज़ूर फ़ैज़ आलम इरशाद फरमा रहे हैं, इससे बिल्कुल मुतसादिम है। क्या फरमाएंगे? देखिए आज के दौर में इसकी कितनी ज़रूरत है? किसी बड़े बुजुर्ग को उठा लें, बड़ा बुजुर्ग है ही वो जिसने एक से ज़्यादा बुजुर्गों से फैज़ लिया। जी, वो बड़ा बना ही तब है। हुज़ूर दाता साहब के शयूख की असातिज़ा की सिर्फ कश्फुल महजूब से ही लिस्ट बना लें, कम से कम 100 बुजुर्ग बनते हैं। और अगर हम इसको असर हाज़िर की जो तालीमी निज़ाम है, यानी उसमें आप देख लें कि जो कुछ भी हो जाए, ये एक एक्स्ट्रा चीज़ होती है कि जनाब ये बाहर से पढ़ा जाता है, बाहर से पढ़ के, ये बाहर से पढ़ कर आया। स्पेशलाइजेशन की हैसियत हमेशा मुसल्लम ही तब होती है, हर ज़माने में रही कि अल अज़हर से पढ़ के आए जी, ये उम्मुल कुरा से पढ़ा है, जामे इस्लामिया मदीना यूनिवर्सिटी से पढ़ा है, शाम से पढ़ा है, दीगर फील्ड्स में भी इराक से पढ़ा है, इसी तरह यूके से, आप इंग्लैंड से पढ़ाए हैं। ये डॉक्टरी जो मेडिकल की फील्ड है जी। देखा ये जाता है कि जिस जगह पर जो इल्म पूरे अपने कमाल से मौजूद है, अगर ये शख्स वहाँ से की डिग्री ले आया है और सनद ले आया है तो उसको बड़ा माना जाता है। उस ज़माने में बगदाद शरीफ मरकज़ था, उस ज़माने में मक्का शरीफ, हरमैन शरीफ मरकज़ थे, और बगदाद शरीफ और इराक मरकज़ था, तो इसलिए उस तरफ रुजू किया जाता था। आपको मरवज़ी कहा जाता है। मरव से उठे, ईरान के इलाके से उठे और इराक में पहुँचे, यहाँ तलाश की। जब इल्म ज़ाहिर की तलाश थी तो आपने पूछा यहाँ सबसे बड़ा फ़कीह कौन है जी? बगदाद में कहते हैं जब मैं दाखिल हुआ तो उन्होंने कहा अबू हनीफ़ा। सुभान अल्लाह। उन्होंने कहा सबसे बड़ा मुत्तकी कौन है? उन्होंने कहा अबू हनीफ़ा। सबसे बड़ा साहिब वरा कौन है? उन्होंने कहा अबू हनीफ़ा। तो कहते हैं फिर मैं उन्हीं के पास चला, उन्हीं के पास, और उन्हीं की खिदमत में बैठा, वहाँ से इक्तिसाब फ़ैज़ किया। और जैसे दादा साहब ने इशारा किया, बहुत बड़ी बड़ी जलीलुल क़द्र हस्तियों की बारगाहों में आप गए हैं। हज़रत हारिस मुहासबी रहमतुल्लाह ताला अलैह जैसी हस्तियाँ, हज़रत बिशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह जैसे लोग आपके मुआसिरीन में, फ़ुज़ैल बिन अयास, दाऊद ताई, हबीब अजमी, हर फील्ड के लोग चूँकि अहले कमाल जमा थे, तो आपने भी कस्बे फ़ैज़ में कोई कसर नहीं छोड़ी और फिर हरम शरीफ में डेरा लगाया, मक्का शरीफ में रहे, क्योंकि मरकज़ था जहाँ हम नहीं पहुँच सकते, वो ख़ुद ही मक्के में आ जाए। ज़ियारत के लिए भी एक ज़रिया था। उम्रा और हज जो है एक सोर्स होता था बुजुर्गान दीन तक पहुँचने का। और उस वक्त लोग नियत करते थे हज और उम्रा करते हुए कि मैं जब यहाँ से जाऊँगा, और ये मुफ्ती साहब गौर करेंगे तो हमारे ज़माने तक ये रिवायत रही है, हज़रत मौलाना ज़ियाउद्दीन मदनी रहमतुल्लाह अलैह के दौर तक ये रिवायत रही है कि मदीना मुनव्वरा की हाज़िरी में हज़रत से भी
मिलाएंगे और ज़ियारत करेंगे और सलाम पेश اور پھر جب ان کے پاس حاضری دیں گے تو ان کے پاس جو دیگر بزرگ آئے ہوں گے پوری دنیا سے، پوری دنیا یہ ایک ہماری چین رہی ہے، ایک روایت رہی ہے. تو آج ہمیں لوٹنا ہے یہ مادیت، یہ میری دکان چل جائے، میری بھینس دودھ یا نہیں دوسرے دے کے رہی، پاس جانے سے میری یہ شاید جناب، کوئی یہ چیزیں دیکھیے. تصوف ہے للہیت و اخلاص. اور حضرت امام ربانی کا جملہ تو میں کہتا ہوں ہر مسجد و خانقاہ میں لکھ کے لگا دینا چاہیے سنہری حروف سے. یا آپ نے فرمایا کہ جو پیر مرید کو مقصود بنائے مشرک ہے، اور جو مرید پیر کو مقصود بنائے مشرک ہے. مقصود تو صرف ذات باری تعالیٰ ہے، مقصود تو صرف رضا الہی ان ہے. دونوں چیزوں سے نکل کر ماورا ہو کے جب چلیں گے تو سلوک و طریقت تصوف و روحانیت ہے. ورنہ تو آپ ابھی اپنی ہی پرستش و پوجا سے فارغ نہیں ہیں، ابھی تو اپنی ذات و نفس و خواہشات کے بت پوجے جا رہے ہیں. میں چاہوں گا کہ وہ جو حضرت مجدد پاک رحمۃ اللہ علیہ کا ذرا ایک دفعہ پھر ناظرین کی توجہ کے حضرت لیے امام ربانی سیدنا مجدد الفسانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو پیر مرید کو مقصود بنائے مشرک ہے، اللہ اور جو مرید پیر کو مقصود بنائے وہ بھی مشرک ہے. وہ شرک میں مبتلا ہے، شرک کی کسی شرک فی الطریقہ، حالت و کیفیت میں کہیں نہ کہیں اس سے وہ نکلے، کیونکہ مقصود ذات باری تعالیٰ ہے. افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، یہ قرآن کی نص یہ ہے ذریعہ ہے اور پہنچنے اس کو شرک اکبر کہا. شیخ کیا ہے؟ وسیلہ ہے. وسیلہ. اور صاحب ابریز نے تو کمال کر دیا ہے. آپ فرماتے ہیں شیخ سیدی عبدالعزیز دباغ جی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں صرف مرید ہی پیر سے فیض یاب نہیں ہوتا، کبھی کبھی پیر کو بھی مرید سے فائدہ پہنچ جاتا ہے. خود مرید پیر کے لیے ترقی درجات کا سبب بن جاتا ہے. اللہ اکبر. اسی لیے تو آپ دیکھتے ہیں یہ صرف طریقت کی دنیا ہے جہاں للہیت اس درجے کی آپ کو ملے گی کہ سیدنا سری سکتی رحمہ اللہ سے پوچھا جا رہا ہے کہ حضور کبھی مرید پیر سے بڑھ جاتا ہے؟ تو فرمایا ہاں جیسے جنید مجھ سے بڑا ہوا ہے. ہاں ہاں سبحان اللہ. یہ نہیں کہا کہ بس چپ کر گئے کہہ کے، کہا جیسے جنید مجھ سے بڑھ گیا مقام میں، کوئی پابندی تو نہیں. ہاں ہاں واہ اللہ کے قرب کی تو کوئی انتہا نہیں ہے ان مدارج و مراتب کی. پھر حضرت محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء دہلوی اپنے مرید کے واسطے سے دعائے بخشش فرما رہے ہیں کہ الہی بحق کے سوزے سینہ ان ترک مرا بے بخش. سبحان اللہ. اے اللہ اس ترک کے سوزے سینہ کے طفیل مجھے بخش دے. سبحان تو یہ چیزیں سمجھنے کی ہیں. اس لیے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ نے فرمایا تھا کہ رونق بزم جہاں ہیں عاشقان سوختہ، کہہ رہی ہے شمع کی گویا زبان سوختہ. تو یہاں تو سوختگی چاہیے. عشق شعلہ اسکو چنبر فروغ ہر جزمہ شوق باقی جملہ سوخ. یہ وہ عشق الہی ہے جو باقی ساری جو آتش ہے اسے، وہ عشق کی آتش ساری خواہشات کو اور ساری مادیات کو جلا کے راکھ کر دیتی ہے. سبحان اللہ. یعنی یہ جو ایک خول بن گیا ہے، یہ رسم و رواج سارے اصل مقصود رضا الہی ہے اور کچھ اور ہے، اور آج اسی کی طرف لوٹنا ہے. اسی لیے کشف المحجوب کا دامن تھامیں گے اور حضور داتا صاحب رحمۃ اللہ کے جو گنج بخش فیض عالم ہونا ہے وہ تب سمجھ آئے گا جب تک آپ اس ٹریک پہ نہیں آئیں گے. ورنہ آپ چاول کی ایک پلیٹ کو اور دال اور روٹی کو ہی ان کے گنج بخشی سمجھتے رہیں گے. حقیقت یہ ہے خواجہ غریب نواز سے پوچھیں گے تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ گنج بخش فیض عالم کا اصل مطلب کیا ہے. آج بھی وہ فیض ویسے ہی مل سکتا ہے جیسے خواجہ غریب نواز کو 700-800 سال پہلے ملا. بے شک ملا. حضور سیدی داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کا اسلوب مبارک ہے کہ وہ کسی بھی شیخ کا ذکر کرتے ہوئے جہاں ان کی زندگی کا ایک ٹرننگ پوائنٹ آتا ہے کہ جہاں وہ اپنی معمول کی زندگی سے نکل کر اس معرفت کی زندگی میں قدم رکھتے ہیں اور پھر اپنے تمام صلاحیتوں کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. حضرت عبداللہ بن مبارک چونکہ متمول خاندان سے تھے، والد گرامی تاجر تھے بہت بڑے، جیسا کہ آپ نے ابھی ذکر سنا ہے. تو ان حالات میں وہ کون سا ایک واقعہ رونما ہوا کہ جو حضرت عبداللہ بن مبارک کو میں سمجھتا ہوں کہ صرف لفظی مبارک نہیں بلکہ حضور کی امت کے لیے حقیقی معنوں میں مبارک کر گیا. حضور کیا واقعہ پیش آیا؟ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ، دیکھو جی نوجوان ایلیٹ کلاس کے گھرانوں کے جو لڑکے ہوتے ہیں، کھاتے ہر دور میں پیتے ایک جیسے ہی ہوتے ہیں، خوشحال گھرانہ، اور وہ چیز کدھر لے کے جاتی ہے کہ آپ تعیشات کی طرف جا رہے ہیں، عیش و عشرت کی طرف جا رہے ہیں، دنیاوی عشق و محبت کی طرف جا رہے ہیں، یا شباب کی طرف جا رہے ہیں، یا شراب کی طرف جا رہے ہیں، یا کباب کی طرف جا رہے ہیں. تین ہی مختلف شکلیں ہیں اس کی. تو اس زمانے میں بھی یہی تھا، چونکہ شیطان تھا، نفس تھا، نفسانیت تھی، انسانی طبائع اور مزاج، اور پھر وہ مالی فیملی بیک گراؤنڈ اور خوشحالی کا میسر ہونا وہ لے جاتا ہے اس طرف، غفلت کی طرف. پھر آپ خوبصورت ہوں، حسین و جمیل ہوں، باقی سارے ذرائع بھی آپ کے پاس ہوں، تو وہ ظاہری مجازی عشق کی ایک صورت پیش آئی. حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ کسی
حسین و جمیل خاتون دوشیزہ کے عشق میں مبتلا ہوئے، اور پھر عشق نے جب سر چڑھ کے جادو کی طرح جب بولتا ہے تو بھلا دیتا ہے۔ حب کا شیء یعمی و یسم، وہ تمہیں اندھا اور بہرا کر دیتا۔ اب وہاں چوبارے پہ کھڑے ہیں اپنی محبوبہ کے دیدار کے لیے، ادھر وہ کھڑی ہیں، اب دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں۔ عشق مجازی کی اس کیفیت کی یہ انتہا ہو گئی کہ زمان و مکان سے بھی بے خبر ہو گئے، وقت کے گزرنے کا احساس بھی ختم ہو گیا، اور پھر یہ حال ہوا کہ اذان کی آواز آئی تو سمجھا عشاء کی اذان ہوئی ہے، اور جب صبح کی سفیدی نمودار ہوئی تو پتہ چلا یہ تو فجر تھی، اللہ اکبر اللہ، یہ تو فجر تھی۔ پوری رات گزر گئی اس مجاز کی کیفیت کے اندر، اور رات کے گزرنے کا احساس تک نہ ہوا۔ اب یہاں رک کے میں ایک جملہ مفتی صاحب کہنا چاہتا ہوں، صوفیہ کا اور داتا صاحب رحمۃ اللہ کا بھی بہت بڑا کریڈٹ ہے کہ آپ ہر بزرگ کی زندگی کے احوال میں یہ جو پہلو ہے اسے فراموش نہیں کر رہے۔ سبحان اللہ، یہ صوفیہ کی وہ حقیقت پسندی ہے جس سے آج ہم آنکھیں بند کر چکے ہیں۔ اللہ اکبر اللہ، جب تک آپ اس اصل پہ نظر نہ رکھیں گے آپ رہنمائی نہیں لے سکتے۔ شیطان کا جو نظام یاس و مایوسی ہے اور نا امیدی ہے، اس کو اگر آپ اس بت کو توڑنا چاہتے ہیں تو آپ کو اس اصل کی طرف لوٹنا پڑے گا کہ یہ کوئی روح القدس نہیں تھے، یہ کوئی آسمانی مخلوق نہیں تھی، یہ کوئی ملائکہ نہیں تھے، یہ معصومین نہیں تھے، ان کے جذبات و کیفیات و احساسات بھی وہی تھے جو کسی بھی ایک دوسرے آدمی میں ہو سکتے ہیں۔ پھر یہ نکلے ہیں، لوٹے ہیں، رجوع کیا ہے، توبہ کی ہے، اور پھر جو مجاز کی حیثیت ہے صوفیہ کے ہاں، اسے بھی اگر سمجھنا ہے آپ نے، مجاز اور حقیقت، کہ مجاز سے ہو کے جب آپ حقیقت کی طرف آتے ہیں تو پھر حقیقت میں آپ قائد اوتاد ہی بنتے ہیں، قائد اوتاد، کیونکہ آپ اس پروسیس سے گزر چکے ہیں، اس کے مادی پروسیس سے، اس کے ظاہری تجربے سے۔ اب آپ نفس کے سرکش گھوڑے کو بڑے احسن طریقے سے قابو کر سکتے ہیں اور کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اب وہاں وہ ملامت کی کیفیت پیدا ہوئی، نفس امارہ تھا، چوٹ پڑی، نفس لوامہ کی طرف کیفیت پیدا ہوئی، اور خود کو مخاطب کیا۔ عبداللہ بن مبارک یہ کیا ہو گیا؟ ساری رات کھڑے رہے ہاں ہاں ہاں، واہ واہ، ایک ذرا سے وقتی نظارے کے لیے، اور نہ عشاء کی خبر نہ فجر کی خبر، ساری رات گزر گئی، اور اوپر سے بندگی کا دعویٰ بھی، ہاں ہاں سبحان اللہ، ساتھ دعوی بندگی بھی ہے، یہ نفس لوامہ کی طرف سے ملامت ہو رہی، کیونکہ نفس امارہ کا جو اٹیک حکم ہو چکا تھا، وہ ہو چکا، اس کے نتیجے اس نے میں اپنا کام دکھا دیا۔ آگے نفس لوامہ نے نصیحت کی، نفس لوامہ نے ملامت کی ملامت کی، کہ کیا کر رہے کر ہو؟ دیا؟ شرم دلائی۔ اب وہ شرم ساری جو ہے ندامت، الندم التوبہ، پہلا سٹیپ جو توبہ کا ہے، ندامت و شرمندگی، سبحان اللہ، کہ کہاں یہ محبوب مجازی اور کہاں وہ محبوب حقیقی۔ اگر یہی کہیں اس طرح کی ایک رات اس کی بارگاہ میں لگ گئی ہوتی تو اس کے کیا نتائج و ثمرات ہوتے، کیا کیفیات ہوتی، کیا اسی محویت کے ساتھ۔ شرط یہ ہے جی، صرف رات نہیں لگانی، جی اس محویت کے ساتھ لگانی ہے کہ دنیا و مافیہا سے اس وقت بے خبر ہوں، صرف محب ہو، محبوب ہو، بندہ ہو اور رب ہو۔ بس یہ جو کیفیت تھی وہ مکالمہ ہوا، نے نفس کا لوٹا دیا، رجوع کرا دیا اس ندامت نے۔ آج اس ندامت پہ بھی ہمیں فوکس کرنا ہے کہ کہیں ہمارے ہاں بھی یہ پیدا ہوتی ہے یا نہیں، کیونکہ صحابی نے جب پوچھا تھا نا کہ آقا مجھے کیسے پتہ چلے کہ میں مومن ہوں، تو فرمایا جب نیکی تجھے راحت دے اور گناہ سے تجھے ندامت و ملامت اور وہ تیرے سینے میں کھٹ کے تو سمجھے تو مومن ہے۔ یہ آخری حالت ہے، یہ آخری حالت ہے، گناہ پہ فخر نہ ہو بلکہ ملامت ہو، ملامت شرط ہے، یہ ایمان کی شرط ہے۔ اگر یہ نہیں ہو رہی تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی کھاتے میں نہیں ہیں۔ سبحان اللہ۔ معزز ناظرین، جو موضوع چھڑا ہے نفس امارہ سے نفس لوامہ کی طرف منتقلی کا، اور حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو اپنے اندر اپنے آپ سے جو گفتگو کی، اور سوال اور اس کا جو جواب، اور وہاں سے جو آگے روحانی مراتب و منازل، توبہ، پھر صحبت صالحین، اور پھر ہوتے ہوتے اپنے وقت کے حقیقی معنوں میں ان مبارک ہستیوں میں پہنچے کہ جنہوں نے ان کے دامن کرم سے وابستہ ہو کر پھر ہزاروں نے اپنے آپ کو برکتوں کا سبب بنا لیا اور کائنات میں برکتیں بانٹنے والے بن گئے۔ یہ تشنگی برقرار ہے، اور ہم انشاءاللہ العزیز اگلے پروگرام میں حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذکر پاک کو یہیں سے شروع کریں گے۔ انتظار میں رہیے گا۔ میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جناب، آپ نے بڑے خوبصورت پیرائے میں حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت مبارکہ کو حضور فیض عالم کے اسلوب تحریر اور آپ کے الفاظ میں بیان کیا۔ معزز ناظرین،
اپنا اپنوں کا دائیں بائیں سب کا بہت خیال رکھیں، اس میں ہم سب کی بھلائی ہے اور اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔